बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। स्पीक आउट चैनल देखने वालों को खुश आमदीद कहते हैं। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे जाए नमाज और इसकी बेअदबी के हवाले से। जाए नमाज या नमाज चटाई कपड़े की बनी होती है जिसे मुसलमान नमाज पढ़ने के लिए इस्तेमाल करते हैं। नमाज पढ़ने के लिए सिर्फ सुथरी जगह का ख्याल रखा जाता है। जाए नमाज को एक मखसूस सिमत खाना काबा की तरफ रुख करके बिछाया जाता है। एक मुसलमान का नमाज पढ़ने से पहले वुजू होना ज़रूरी है। नए बनने वाले जाए नमाज फैक्ट्रियों में तैयार होते हैं। ज़्यादातर जाए नमाज के डिज़ाइन देहात से बनकर आते हैं, फिर उन्हें फैक्ट्रियों में काम करने वाले मजदूर जाए नमाज की शक्ल दे देते हैं। जब नमाज पढ़ी जाती है तो जाए नमाज के सबसे ऊपर एक निशान बना होता है जो मक्का मुकरमा की सिमत की तरफ इशारा करता है, और इसी निशान के ऊपर नमाजी सजदा भी करता है। हर मुसलमान के लिए ये जानना जरूरी होता है कि मक्का मुकरमा इसके घर की किस सिमत में मौजूद है और किस तरफ उन्हें जाए नमाज बिछाकर नमाज पढ़नी चाहिए। दोस्तों, मजीद तफसील में जाने से पहले आपसे गुजारिश करता चलूं कि आप देख रहे हैं स्पीक आउट चैनल। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और साथ में घंटी के निशान को दबाना मत भूलें और कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार भी जरूर कीजिएगा। तो आइए दोस्तों, अब चलते हैं अपनी आज की वीडियो की जानिब, जिसमें हम बात कर रहे हैं जाए नमाज और उसकी बेअदबी के हवाले से क्या फरमाया गया है, और ये एक अहम मसला है। आज की इस वीडियो में इसी अहम मसले पर बात होगी। आपसे गुजारिश है कि वीडियो को इख्तिताम तक जरूर देखिएगा। जाए नमाज बहुत मजबूत अलामती मानी रखता है और रिवायती तौर पर निहायत मुकद्दस अंदाज में इसकी देखभाल की जाती है। एक गंदी जगह पर जाए नमाज को बिछाना या गलत तरीके से बिछाना बेअदबी समझी जाती है। नमाज पढ़ने के लिए जगह का पाक साफ होना लाजमी है। रिवायती तौर पर जाए नमाज के ऊपर के सिरे पर जहां सजदा किया जाता है, एक गुंबद या खाना काबा की एक शक्ल बनाई जाती है, और निचले सिरे पर जहां पांव रखे जाते हैं वो जगह खाली होती है। डिज़ाइनर जाए नमाज को इस तरह डिज़ाइन करते हैं कि मुसलमान आसानी से अंदाज़ा लगा सकें कि सजदे की जगह कौन सी है और पांव रखने की जगह कौन सी है। जाए नमाज की सजावट का अंदाज बहुत ही अहम है, बल्कि इस डिज़ाइन में एक ख़ास एहसास छुपा होता है। जाए नमाज में मस्जिद के महराब की तरह का डिज़ाइन भी होता है। बहुत से जाए नमाज में दुनिया की मसाजिद के डिज़ाइन बनाए जाते हैं। ज़्यादातर मशहूर मसाजिद के डिज़ाइन बनाए जाते हैं, जैसा कि मक्का मुकरमा, मदीना मुनव्वरा की मसाजिद और यरूशलेम की मसाजिद वगैरह। सजावट और डिज़ाइनिंग सिर्फ मंजर कशी में ही मदद नहीं करती, बल्कि नमाजी की याददाश्त में इजाफा भी करती हैं। मिसालों में से एक मिसाल कंघी और पानी के घड़े की है, जिसमें नमाजी को ये याद दहानी करवाई जाती है, नमाज पढ़ने से पहले वुजू करो और सर का मसा करो। सजावट की एक और अहम मिसाल ये है कि जो नए मुसलमान होते हैं, इनके लिए जाए नमाज पर हाथ के डिज़ाइन बनाए जाते हैं कि नमाज पढ़ते हुए हाथ कहाँ रखने चाहिए। जाए नमाज को खाने पीने के लिए बिछाने से गुरेज फरमाएं। जाए नमाज पर सोना जायज़ है, मगर इसकी आदत बनाना ठीक नहीं, और अगर अंदेशा हो कि जाए नमाज पर सोने से वो आलूदा हो जाएगी तो एहतियात करनी चाहिए। इसलिए बेहतर यही है कि जाए नमाज पर सोने का मामूल ना बनाएं। ऐसी नक्शो निगार वाली जाए नमाज में नमाज पढ़ना कि नमाज में सोच इसी में लग जाए मकरूह है। बेहतर यह है कि ख़वातीन घर में नमाज के लिए एक ही जाए नमाज इस्तेमाल करें कि इससे नमाज में ध्यान बढ़ने लगता है। बाज़ लोगों का ख्याल है कि शैतान मुसलमानों को इबादत से रोकने के लिए वसवसों के ज़रिए बहकाता है और ख़ुद इबादत करता है। इसको इबादत से रोकने के लिए वो लोग नमाज के बाद जाए नमाज का कोना उलट देते हैं। हालांकि यहाँ दो गलत फहमियाँ हैं। पहली ये कि शैतान दूसरों को इबादत से रोकता है मगर खुद इबादत करता है। हालांकि शैतान का इबादत करना गलत है। इबादत तो हुक्म इलाही बजा लाने का नाम है, जबकि शैतान हुक्म इलाही का सबसे बड़ा नाफरमान है। इसलिए ये ख्याल कि शैतान इबादत करता है, ये बिल्कुल गलत है। दूसरी गलत फहमी ये है कि मुसल्ले का कोना उलटना के शैतान इबादत से रुक जाएगा, ये कतन गलत है। मुसल्ले का कोना उलटने का रिवाज तो इसलिए है कि नमाज से फारग होने के बाद बिला ज़रूरत जाए नमाज बिछी ना रहे और वो ख़राब ना हो। अवाम जो ये समझते हैं कि अगर जाए नमाज ना उल्टी जाए तो शैतान नमाज पढ़ता है, ये बिल्कुल गलत बात है।
ایسے جائے نماز پر نماز نہ پڑھی جائے جس پر بیت اللہ یا مسجد نبوی کی شبیہ ہوتی ہے، یہ بے ادبی ہے۔ مسلمانوں کو چاہیے کہ ایسی جائے نمازوں سے اجتناب کریں جن پر کعبۃ اللہ اور مدینہ شریف کا عکس ہو۔ خیال ہوتا ہے کہ اس طرح کی جائے نمازوں کا سلسلہ ان لوگوں نے شروع کیا جو اسلام کے تئیں بغض و عناد رکھتے ہیں۔ ایک اور جگہ لکھتے ہیں، ایسی جائے نمازوں کا استعمال نہیں کرنا چاہیے اور بعید نہیں اس قسم کی جائے نماز کی صنعت اور اس کی شبوہ میں یہودی ذہن کار فرما ہوں، اور مسلمان اپنے بھولے پن میں اسے ان مقامات سے محبت و عقیدت کا اظہار سمجھ کر ایسی جائے نمازوں کے بنانے اور خریدنے اور بیچنے میں لگ گئے ہوں۔ بلکہ میں نے ایک ایسی جائے نماز بھی دیکھی ہے جس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا نام لکھا ہوا ہے، اس لیے ایسی جائے نمازوں پر نماز پڑھنے سے اجتناب کرنا چاہیے۔ اگر کوئی شخص جائے نماز کی ان تصویروں پر مقامات مقدسہ کی اہانت کی نیت سے پاؤں رکھے تو یہ سخت گناہ ہے، بلکہ اس میں کفر کا اندیشہ ہے، اور اگر یہ مقصد نہ ہو تو چونکہ تصویر کا حکم اصل کا نہیں ہوتا، اس لیے نماز تو ہو جائے گی لیکن یہ صورت بھی کراہت سے خالی نہ ہوگی۔ اگر اللہ تعالیٰ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام لکھا ہو تب تو اس کو زمین پر بچھانا یا اس جائے نماز پر پاؤں رکھنا، خواہ قدم خود اس تحریر پر نہ رکھا جائے، جائز نہیں ہے۔ حضرت شیخ الاسلام مولانا مفتی محمد تقی عثمانی صاحب لکھتے ہیں کہ جائے نمازوں پر فی نفسہ کسی بھی قسم کے نقش پسندیدہ نہیں، لیکن اگر کسی جائے نماز پر حرمین شریفین میں سے کسی کی تصویر اس طرح بنی ہوئی ہو کہ وہ پاؤں کے نیچے نہیں آتی تو اس میں بھی اہانت کا کوئی پہلو نہیں۔ البتہ موضوع سجود میں بیت اللہ کے سوا کسی اور چیز کی تصویر، بالخصوص روضہ اقدس کی شبیہ، چونکہ اہام خلاف مقصود کا ہو سکتا ہے، اس لیے اس سے احتراز مناسب معلوم ہوتا ہے۔ جائے نماز خاص نماز پڑھنے کے لیے استعمال میں آتا ہے، اس وجہ سے وہ قابل احترام ہے، اور جب وہ پرانا اور بوسیدہ ہو جائے تو پھر اسے کسی قابل احترام کام میں استعمال کر لینا چاہیے یا شائستہ طریقے سے ٹھکانے لگا دینا چاہیے۔ فقہاء کرام نے لکھا ہے کہ مسجد کے فرش پر بچھائی جانے والی گھاس پھوس اور مسجد کا کوڑا کرکٹ جو جھاڑو لگانے سے جمع ہوتا ہے اسے ناپاک اور بے ادبی کی جگہ نہ پھینکا جائے، اس لیے کہ وہ قابل تعظیم ہے۔ چاہے جائے کہ وہ مصلی جس پر نماز ادا کی جاتی ہو اسے بیت الخلاء کی راہداریوں اور سیڑھیوں پر بچھایا جائے اور اس پر ناپاک پانی بھی بہتا ہو، تو دوستو ہم نے یہ اکثر مساجد میں دیکھا ہے، یقیناً آپ کا بھی ایسا تجربہ ہوا ہوگا کہ جو مساجد میں صفیں پرانی ہو جاتی ہیں ان کو کیا کرتے ہیں کہ وہ وضو خانہ سے لے کر واش روم تک یا وضو خانہ سے لے کے پھر مساجد کے دوسرے حصوں تک ان کو راہداری کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے۔ تو یہ بھی غلط عادت ہے، کیونکہ جس پر نماز ادا کی جاتی ہے وہ جائے نماز بہت قابل احترام ہے، ان کو ایسی جگہ پر استعمال کرنا اس کی بے ادبی ہے، اس پر سخت وعیدیں نازل فرمائی گئی ہیں، اس لیے جتنا ہو سکے اس سے اجتناب کرنا چاہیے۔ دوستو آپ نے یہ بھی دیکھا ہوگا کہ ایسی جائے نماز جس پر خانہ کعبہ، مسجد نبوی یا کسی اور مساجد کی تصاویر بنی ہوتی ہیں ان کو لوگ استعمال کرتے ہیں، لیکن اس میں نے یہ بھی دیکھا ہے کہ اکثر غلطی یہ بھی ہوتی ہے کہ نماز ادا کرنے کے بعد تھوڑا سا آگے ہو کر بیٹھ جاتے ہیں اس جگہ پر جہاں پر اس مسجد کی، اس مقدس جگہ کی تصویر بنی ہوتی ہے، یا پھر کئی جگہ پر تو ایسے بھی دیکھا گیا ہے کہ جائے نماز کو ممبر پر بچھا دیا جاتا ہے اور اس کے اوپر بیٹھ کر خطبہ دیا جاتا ہے، بیان کیا جاتا ہے۔ تو یہ بھی بڑی حماقت کی بات ہے، ایسی جگہوں پر ایسی جائے نماز کا استعمال کیوں کرتے ہو؟ اپنے پاؤں کے نیچے روندتے ہو۔ کوشش کریں اگر آپ کے گھر میں اس طرح کی جائے نماز ہے تو اس کا استعمال بہت احتیاط کے ساتھ کریں۔ نماز پڑھنے کے فوراً بعد اس کو الٹا کر کے رکھ دیں، اونچی جگہ پر رکھ دیں۔ کوشش کریں کہ یہ جو مساجد کی تصاویر بنی ہیں ان پر کبھی آپ کا پاؤں نہ پڑے۔ دوستو قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ حج کی آیت نمبر 32 میں، اس میں جانوروں کے ادب کے حوالے سے بھی بتایا گیا ہے۔ تو جو شخص تعظیم کرتا ہے، ادب کرتا ہے کن چیزوں کی؟ جن کو اللہ نے مقرر کیا ہے، عظمت والی چیزیں بنایا ہے، تو یہ فعل دلوں کی پرہیزگاری میں سے ہے۔ تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سپیک آؤٹ سبسکرائب نہیں کیا
تو ابھی سبسکرائب کریں اور ساتھ میں گھنٹی کے نشان کو دبانا مت بھولیں اور کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار بھی ضرور کیجیے گا۔ مجھے اجازت دیجیے، فی امان اللہ۔